अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता दर्स में हमने ये वाज़े करने की कोशिश की थी कि ज़ुबान की हिफाजत किस कदर ज़रूरी है और सलफ़ सालिहीन रहिमहुमुल्लाह इसका कितना ज़्यादा एहतमाम किया करते थे। नीज़ ये भी वाज़े किया था कि ज़ुबान की हिफाजत के फ़वाइद क्या क्या हैं और ज़ुबान की हिफाजत ना करने के इंसान नुकसानात क्या क्या उठाता है। आज का दर्स भी गुज़िश्ता के साथ ही पेवस्ता है। इसमें हम ये बयान करेंगे कि ज़ुबान का जायज़ इस्तेमाल क्या होता है और ज़ुबान का नाजायज़ इस्तेमाल क्या होता है। नीज़ ज़ुबान के जायज़ इस्तेमाल के समारात क्या हैं और ज़ुबान के नाजायज़ इस्तेमाल की आफ़ात क्या हैं। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये इरशाद मुलाहिज़ा फरमाइए। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डर जाओ और सीधी सीधी बात किया करो। इसका फ़ायदा क्या होगा, तुम्हें इसके समरात क्या मिलेंगे। युस्लिह लकुम आमालकुम, तुम्हारे तमाम आमाल को दुरुस्त कर देगा, यानी दुनिया के काम भी संवार देगा, आखरत के उमूर भी बेहतर फरमा देगा। वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, इसी पर बस नहीं बल्कि तुम्हारे गुनाहों को भी बख्श देगा। वमन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करता है वो यकीनन बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर लेता है। बहुत बड़ी कामयाबी से मुराद जहन्नम से निजात और जन्नत का हुसूल है। मालूम ये हुआ कि जो बंदा बुनियादी हुक्म यानी जो पहले आयत के पहले अल्फाज में दिया गया है, इत्तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा, कि सीधी सीधी और साफ सुथरी बात करने लग जाए, उसकी बातों में झोल ना हो, उसकी ज़ुबान में गलत बयानी की मिलावट ना हो, उसकी ज़ुबान से फहश गोई ना होती हो, उसकी ज़ुबान से बुरे और गंदे अल्फाज व कलिमात ना निकलते हों। ऐसे बंदे पर अल्लाह ताला इतनी रहमत फरमाता है कि उसके तमाम कामों को दुरुस्त कर देता है, उलझने नहीं रहने देता, परेशानियों और मुश्किलात में नहीं घिरने देता, और उसके साथ साथ उसके गुनाहों को माफ़ करते हुए बड़ी कामयाबी से नवाज देता है, यानी जहन्नम से बचाकर जन्नत का मेहमान बना देता है। इस कामयाबी का बुनियादी अमल ये है कि कूलू कौलन सदीदा, अपनी बात में सीधापन पैदा कर लो, साफ सुथरी ज़ुबान पैदा कर लो। इसी फजीलत के बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है कि मैं अज़मल्ली मा बैन लिहियैहि व मा बैन रिजलैहि अज़मनु लहुल जन्नह, जो शख्स मुझे अपने दो जबड़ों के दरमियान वाली चीज़ और दो टांगों के दरमियान वाली चीज़ की ज़मानत दे देता है, मैं उसे जन्नत की ज़मानत देता हूँ। सहीहुल बुखारी 6474। मालूम हुआ कि जो शख्स ज़ुबान की भी हिफाजत करता हो, ज़ुबान का भी जायज़ इस्तेमाल करता हो और शर्मगाह का भी जायज़ इस्तेमाल करता हो, वो शख्स उन खुश नसीबों में उसे हो जाता है जिनको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की ज़मानत दी हुई है। लिहाजा जन्नत की ये अजीम गारंटी पाने के लिए इंसान को बदजुबान भी नहीं होना चाहिए और बदकिरदार भी नहीं होना चाहिए। इसी तरह सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयकुल खैरन औ लियस्मुत, कि जो भी शख्स अल्लाह पर और यौम आखरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अच्छी बात करे, वरना फिर उसे खामोश ही रहना चाहिए। सहीहुल बुखारी 6018, सही मुस्लिम 47। आप इस हदीस के मजमून से अंदाज़ा लगाइए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू के अल्फाज में फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, कि जो बंदा अल्लाह और यौम आखरत पर ईमान रखता हो,
گویا کہ واضح ہوا کہ جو بندہ اپنی زبان سے اچھی بات نہیں نکالتا یا پھر خاموشی اختیار نہیں کیے رکھتا، اس کا اللہ اور یوم آخرت پر ایمان کمزور ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مشروط کر دیا ہے کہ جس کا بھی اللہ اور یوم آخرت پر ایمان ہے، اس پر واجب ہے، اس پر لازم ہے کہ وہ اگر بولے تو اچھا بولے، ورنہ پھر خاموشی اختیار کیے رکھے۔ امام ابن ابی دنیا نے عبدالعزیز بن ابو رواد کے حوالے سے ایک روایت نقل کی ہے کہ ایک بندہ حضرت داود علیہ السلام کے پاس آیا، اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت سلمان علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا مجھے کوئی نصیحت کیجیے۔ تو انہوں نے فرمایا لا تکلم، بولا نہ کر، کلام نہ کیا کر، گفتگو نہ کیا کر۔ وہ کہنے لگا وَكَيْفَ يَصْبِرُ رَجُلٌ عَلَىٰ أَلَّا يَتَكَلَّمَ، بھلا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ آدمی گفتگو کیے بغیر رہ سکے؟ تو وہ فرمانے لگے فَإِن كُنْتَ لَا تَصْبِرُ عَنِ الْكَلَامِ فَلَا تَتَكَلَّمْ إِلَّا بِخَيْرٍ أَوِ اصْمُتْ، اگر تم گفتگو کیے بغیر رہ نہیں سکتے تو پھر اچھی باتیں کیا کرو یا پھر خاموش رہا کرو۔ معلوم ہوا کہ اگر کوئی انسان اپنی بری عادت سے مجبور ہو کر اچھا نہیں بول سکتا، اس نے لازماً کسی کا دل دکھانا ہی ہے، تو پھر اس کے لیے بولنا ضروری ہے ہی نہیں، اسے چاہیے کہ خاموش رہا کرے، وہ گفتگو ہی نہ کیا کرے۔ جس گفتگو سے کسی کی دل آزاری ہوتی ہو، جس گفتگو سے گناہ کی بات نکلتی ہو، جس گفتگو سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہو، وہ گفتگو قطعاً بھی ضروری نہیں ہے، اسے خاموش رہنا چاہیے۔ یاد رکھیے، زبان دل کی ترجمان ہوتی ہے۔ انسان کی زبان پر وہی کچھ آتا ہے جو اس کے دل میں ہوتا ہے۔ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی بندہ غصے میں ہوتا ہے تو وہ مخالف کے بارے میں ایسی ایسی باتیں زبان سے نکال رہا ہوتا ہے کہ دوسرے بندے نے توقع ہی نہیں کی ہوتی کہ میرے بارے میں یہ ایسے جذبات بھی رکھتا ہے۔ تو پھر سننے والا اس سے کیا اندازہ لگاتا ہے کہ اس کے دل میں میرے بارے میں پہلے سے ہی کوئی پرکاش تھی، پہلے سے ہی کوئی ایسی خار اور ناراضی تھی جس کا اظہار یہ نہیں آج تک کر پایا تھا۔ آج اسے مجھ پر غصہ آیا اور غصے کے عالم میں اس کی زبان کھلی، یہ مجھ پر بولنے لگ گیا، اور بولتے ہوئے اس نے تمام وہ باتیں میرے منہ پر دے ماری جو اس کے دل میں آج تک چھپی ہوئی تھی۔ اسی لیے دانا کہتے ہیں کہ زبان دل کی ترجمان ہوتی ہے۔ اپنی زبان کو کھولتے وقت قطعاً اس سے کوئی ایسا کلمہ نہ نکالیں، ایسی بات نہ نکالیں جس سے کسی کا دل دکھ جائے، اور پھر دل دکھنے کے بعد وہ تمہارے بارے میں یہ فیصلہ کرنے پر مجبور ہو جائے کہ یہ بندہ بہت عرصے سے میرے بارے میں بغض پالے ہوئے تھا۔ کیوں؟ اگر اس کے دل میں میرے بارے میں نفرت اور بغض نہ ہوتا تو اس کی زبان سے ایسے الفاظ نہ نکلتے جو اس نے نکالے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی زبان کا دل سے تعلق جوڑتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا ہے لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبہ ولا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسانہ، کہ بندے کا ایمان تب تک سیدھا نہیں ہو سکتا، درست اور استقامت پذیر نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل سیدھا نہ ہو جائے، اور بندے کا تب تک دل سیدھا نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زبان سیدھی نہ ہو جائے۔ مسند احمد 13048۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ زبان دل کے راستے سے ایمان پر اثر انداز ہوتی ہے۔ اگر زبان درست ہو تو انسان کا دل درست ہوتا ہے، اور دل درست ہو تو انسان کا ایمان مستقیم ہوتا ہے، مضبوط ہوتا ہے۔ لیکن اگر انسان کی زبان ہی ٹھیک نہ ہو، زبان ہی درست نہ ہو، تو اس کا دل خراب ہو جاتا ہے۔ دل خراب ہو جائے تو پھر ایمان میں بگاڑ آ جاتا ہے۔
لہٰذا ہم پر لازم ہے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے اپنی زبان کی حفاظت کریں۔ زبان محفوظ ہوگی تو ایمان محفوظ ہوگا، زبان محفوظ نہیں رہے گی تو ایمان بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ سیدنا سفیان بن عبداللہ ثقفی رضی اللہ عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، ما اخوف ما تخاف علیہ، اے اللہ کے رسول، ایسی کون سی چیز ہے جس کے بارے میں آپ میرے متعلق زیادہ ڈرتے ہیں کہ میں کہیں اس کی وجہ سے گمراہ نہ ہو جاؤں، گنہگار نہ بن جاؤں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑتے ہوئے فرمایا، یہ چیز۔ سنن ترمذی 2410، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح فرمایا کہ تمہارے جسم کا یہ جو عضو ہے، یہ حصہ ہے یعنی زبان، یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں مجھے تمہارے متعلق زیادہ خدشہ رہتا ہے، زیادہ ڈر اور خطرہ رہتا ہے کہ کہیں یہ چیز تمہیں گناہوں میں مبتلا نہ کر دے، تمہارے نامہ اعمال کو تباہ و برباد نہ کر دے، تمہارے برائیوں اور گناہوں کے پلڑے کو بھاری نہ کر دے۔ لہٰذا تم اس کے بارے میں بہت محتاط رہا کرو، اس کی خوب حفاظت کیا کرو، اس کا ناجائز استعمال نہ کیا کرو۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بندہ ایسے ہی فضول باتیں کرتے ہوئے، بے مقصد باتیں کرتے ہوئے یا بہت زیادہ بولتے ہوئے زبان سے کوئی ایسی بات نکال دیتا ہے جو اللہ کی ناراضی والی ہوتی ہے۔ وہ اس کے بارے میں کوئی اتنا فکر مند نہیں ہوتا یا اس کو بہت بڑا نہیں سمجھ رہا ہوتا، لیکن وہ اللہ کی ناراضی کے بارے میں بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ جیسا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان العبد لا يتكلم بالکلمات ما يتبين فيها يزل بها في النار ابعد مما بين المشرق والمغرب، کہ بندہ کوئی ایسی بات کرتا ہے اس میں جو کچھ اس نے بولا ہوتا ہے وہ اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے وہ جہنم میں اتنا دور جا گرتا ہے جتنی مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے۔ صحیح البخاری 6477۔ اب اتنی بڑی سزا اسے کوئی قصدن کوئی ایسا جملہ بولنے پر نہیں ملی، بس زبان کو غیر محتاط انداز میں استعمال کرنے پر ملی ہے کہ بولے جا رہا ہے، فضول بولے جا رہا ہے، بے مقصد بولے جا رہا ہے، اور بولتے بولتے نعوذ باللہ اللہ کی شان کے متعلق، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے متعلق یا شعائر دین کے متعلق یا کسی بھی انسان کے متعلق کوئی ایسی بات زبان سے نکل گئی جو اللہ تعالیٰ کو اتنی زیادہ ناپسند ہوئی، اتنی زیادہ ناپسند ہوئی کہ اللہ نے اس کی وجہ سے اسے جہنم کی گہرائیوں میں گرا دیا، اور گہرائی بھی کتنی، جتنی مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے۔ اب یہ اتنی بڑی سزا کس وجہ سے ملی ہے؟ صرف اور صرف زبان کے غیر محتاط اور ناجائز استعمال کی وجہ سے۔ اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد بھی ہے، ان العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات وان العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جہنم، کہ ایک بندہ اپنی زبان سے اللہ کی رضامندی والی کوئی ایسی بات نکالتا ہے کہ جسے وہ کوئی بہت اہمیت نہیں دیتا، یعنی معمولی سی بات سمجھتا ہے، لیکن اسی بات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے کئی درجات کو بڑھا دیتا ہے، اس کو درجات میں بلندی عطا فرما دیتا ہے۔ اور اسی طرح ایک بندہ اللہ کی ناراضی والی بات کوئی زبان سے نکالتا ہے جسے وہ معمولی سمجھ رہا ہوتا ہے، لیکن اسی بات کی وجہ سے وہ جہنم کی گہرائیوں میں جا گرتا ہے۔ صحیح البخاری 6478۔ تو اس حدیث مبارکہ نے یہ واضح کر دیا ہے کہ زبان ہی ایسی چیز ہے جو انسان کو جنتوں میں بھی لے جا سکتی ہے
बुलंद व बाला दराजात पर भी फाइज कर सकती है, और ज़ुबान ही ऐसी चीज़ है जो उसे जहन्नम की तह दर तह नीचे की गहराइयों में भी गिरा सकती है। इसी बुनियाद पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबान को जन्नत और जहन्नम का ज़रिया करार दिया है। जैसा कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया गया कि जन्नत में ले जाने वाले, सबसे ज़्यादा जन्नत में ले जाने वाले आमाल कौन से होंगे, यानी जिन अमलों की वजह से से ज़्यादा लोग जन्नत में जाएंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तक़वल्लाहि व हुस्नुल खुलुक, अल्लाह का डर और अच्छा अखलाक। इसी तरह सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा गया कि वो कौन से अमाल हैं या कौन सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से ज़्यादा लोग जहन्नम में जाएंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल फामु वल फरज, मुंह और शर्मगाह। सुनन तिरमिज़ी 2004। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि जन्नत में ले जाने वाला अमल कौन सा बताया? अल्लाह का डर और अच्छा अखलाक। अब अच्छा अखलाक अच्छी ज़ुबान के बगैर मुमकिन ही नहीं है। तो मालूम हुआ कि दर हकीकत अच्छी ज़ुबान ही अच्छा अखलाक है, और अच्छा अखलाक ही जन्नत में ले जाने वाला है। इसी तरह फरमाया, जहन्नम में ले जाने वालों में मुंह और शर्मगाह है। मुंह में ज़ुबान है, और ज़ुबान से ही अक्सर गुनाह इंसान के सरजद होते हैं। जैसा कि कल हमने अर्ज़ किया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अक्सर ख़ता यबनी आदम फ़ी लिसानिही, कि आदमी के ज़्यादातर गुनाह उसकी ज़ुबान से सरजद होते हैं। तो जब इंसान की ज़ुबान उसके कंट्रोल में रहे, उसकी हिफाजत में रहे, उसका जायज़ इस्तेमाल करता रहे, तो यकीनन वो गुनाहों से बचेगा, और जब गुनाहों से बचेगा तो इंशाअल्लाह वो जहन्नम से बचेगा। कैस रहमहुल्लाह बयान करते हैं कि रअयतु अबा बकरिन रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु आखिज़म बितरफ़ि लिसानिही व यक़ूल हाज़ा औरदनिल मवारिद। कैस बयान करते हैं कि मैंने सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु को देखा, उन्होंने अपनी ज़ुबान का एक कोना पकड़ा हुआ था और फरमा रहे थे, यही वो चीज़ है जो मुझे घाटियों और गढ़ों में गिराती है। यानी इसी ज़ुबान की गलतियों की वजह से मुझे नुकसानात उठाना पड़ते हैं, मुझे शर्मिंदा होना पड़ता है, मुझे गुनहगार होना पड़ता है। इसी तरह इमाम मालिक बिन दीनार रहमहुल्लाह का कौल है, वो फरमाते हैं, लौ कुल्लिफुन्नासु सुहुफ लअक़ल्लुल कलाम, कि अगर लोगों को ये जिम्मेदारी दे दी जाए कि तुमने अपने अपने आमाल नामे उठाने हैं, तो वो कम से कम गुफ्तगू किया करे। क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि फजूल बोलने से, ज़ुबान का नाजायज़ इस्तेमाल करने से आमाल नामे इतने वज़नी हो जाते हैं, उनमें इतने गुनाह लिखे जाते हैं कि इंसान को अगर वो उठाना पड़ जाए तो इंसान के बस में ही ना रहे कि वो उनको उठा पाए। और उसका हल क्या निकाले? कम से कम बोलना शुरू हो जाएगा, ताकि मेरे आमाल नामे में वज़न ना आए और मुझे उठाने में दिक्कत ना हो। तो इन तमाम आयात, अहादीस और अक़वाल सलफ़ से हमें यही बात बतौर नसीहत हासिल होती है कि हम अपनी ज़ुबान का सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ इस्तेमाल करें, और इसके हर तरह के नाजायज़ इस्तेमाल से इज्तिनाब करें। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।